बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों। मैंने देखा कि माँ अपने बेटे को आहिस्ता से मारती और बच्चे के साथ खुद भी रोने लगती। मैंने आगे होकर पूछा, बहन क्यों बच्चे को मार रही हो जबकि खुद भी रोती हो? उसने जवाब दिया कि भाई आपको तो मालूम है ना कि इसके वालिद अल्लाह को प्यारे हो गए हैं और हम बहुत गरीब भी हैं। मैं लोगों के घरों में मजदूरी करती हूँ और इसकी पढ़ाई का मुश्किल से खर्च उठाती हूँ। एक हम वक्त स्कूल रोज़ाना देर से जाता है, रोज़ाना घर देर से आता है, जाते हुए रास्ते में कहीं खेल कूद में लग जाता है और पढ़ाई की तरफ ज़रा भी ध्यान नहीं देता। मैंने बच्चे की माँ और उसको समझाया और आगे चल दिया। एक दिन सुबह सुबह सब्ज़ी मंडी कुछ सब्ज़ी वगैरह लेने गया तो अचानक मेरी नज़र उसी 10 साला बच्चे पर पड़ी जो रोज़ाना घर से मार खाता था। क्या देखता हूँ कि वो बच्चा मंडी में फिर रहा है और जो दुकानदार अपनी दुकानों के लिए सब्ज़ी खरीद कर अपनी बोरियों में डालते हैं तो उनसे कोई सब्ज़ी ज़मीन पर गिर जाती है और वो बच्चा उसे फ़ौरन उठाकर अपनी झोले में डाल लेता है। मैं माजरा देखकर परेशानी में मुब्तला हो रहा था कि चक्कर क्या है। मैं उस बच्चे को चोरी चोरी फॉलो करने लगा। जब उसकी झोली सब्ज़ी से भर गई तो वो सड़क के किनारे बैठकर ऊंची ऊंची आवाज़ें लगाकर उसे बेचने लगा। ऊपर मिट्टी, गंदी वर्दी और आंखों में नमी के साथ ऐसा दुकानदार ज़िंदगी में मैंने पहली मर्तबा देखा था। देखते देखते अचानक एक आदमी अपनी दुकान से उठा जिसकी दुकान के सामने उस बच्चे ने नन्ही सी दुकान लगाई थी। उस शख्स ने आते ही एक जोरदार पांव मारकर उस नन्ही सी दुकान को एक ही झटके में सारे सड़क पर फैला दिया और बाजू से पकड़कर उस बच्चे को भी उठाकर धक्का दे दिया। नन्हा दुकानदार आंखों में आंसू लिए दोबारा अपनी सब्जी को इकट्ठा करने लगा और थोड़ी देर बाद अपनी सब्जी किसी दूसरी दुकान के सामने डरते डरते लगा ली। भला उस शख्स का जिसकी दुकान के सामने उसने अपनी नन्ही दुकान लगाई, उस शख्स ने उस बच्चे को कुछ नहीं कहा। थोड़ी सी सब्जी थी, जल्दी ही बिक गई और वो बच्चा उठा और बाजार में एक कपड़े वाली दुकान में दाखिल हुआ और दुकानदार को वो पैसे देकर दुकान में पड़ा अपना स्कूल बैग उठाया और बिना कुछ कहे स्कूल की जानिब चल दिया। मैं भी उसके पीछे पीछे चल रहा था। जब वो बच्चा स्कूल गया तो 1 घंटा देर हो चुका था, जिस पर उसके उस्ताद ने डंडे से उसे खूब मारा। मैंने जल्दी से जाकर उस्ताद को मना किया कि यतीम बच्चा है, इसे मत मारो। उस्ताद फरमाने लगे कि सर ये रोज़ाना 1 घंटा देर से आता है, मैं रोज़ाना इसे सज़ा देता हूँ कि डर से स्कूल टाइम पर आएगा और कई बार इसके घर भी पैगाम दे चुका हूँ। बच्चा मार खाने के बाद क्लास में बैठकर पढ़ने लगा। मैंने उसके उस्ताद का मोबाइल नंबर लिया और अपने घर की तरफ चल दिया। घर जाकर पता चला कि जो सब्जी मैंने ली है वो तो भूल कर वहीं आ गया हूँ। बच्चा घर आया होगा और उसने अपनी माँ से आज फिर मार खाई होगी। सारी रात मेरा सर चकराता रहा। अगले दिन सुबह की नमाज अदा की और फौरन बच्चे के उस्ताद को कॉल की कि मंडी टाइम पर हर हालत में मंडी पहुंचे, जिस पर उसने मुझसे वादा किया कि वो आएगा। सूरज निकला और बच्चे का स्कूल जाने का वक्त हुआ। बच्चा घर से सीधा मंडी अपनी नन्ही दुकान का बंदोबस्त करने निकला। मैंने उसके घर जाकर उसकी वालिदा को कहा कि बहन मेरे साथ चलो, मैं तुम्हें बताता हूँ कि आपका बेटा स्कूल क्यों देर से जाता है। वो फौरन मेरे साथ मुंह में ये कहते हुए चल पड़ी कि आज इस लड़के की मेरे हाथों खैर नहीं, छोड़ूंगी नहीं इसको आज। मंडी में लड़के का उस्ताद भी आ चुका था और आखिरकार वो लड़का अपनी सब्जी फरोख्त करके कपड़े वाली दुकान की तरफ चल दिया। अचानक मेरी नज़र उसकी माँ पर पड़ी तो क्या देखता हूँ कि बहुत ही दर्द भरी सिसकियाँ लेकर ज़ारो कतार रो रही थी। मैंने फौरन उसके उस्ताद की तरफ देखा तो बहुत शिद्दत से उसके आंसू बह रहे थे। दोनों के रोने में मुझे ऐसा लग रहा था जैसे उन्होंने किसी मजलूम पर बहुत जुल्म ढाया हो और आज उनको अपनी गलती का एहसास हो रहा था। उसकी माँ रोते रोते घर चली गई और उस्ताद भी सिसकियाँ लेते हुए स्कूल चला गया। मामूल के मुताबिक बच्चे ने दुकानदार को पैसे दिए और आज उसको दुकानदार ने एक लेडीज सूट देते हुए कहा कि बेटा आज सूट के सारे पैसे पूरे हो गए हैं, अपना सूट ले लो। बच्चे ने उस सूट को पकड़कर स्कूल बैग में रखा और स्कूल चला गया। आज भी 1 घंटा लेट था। वो सीधा उस्ताद के पास गया और बैग डेस्क पर रखकर मार खाने की पोजीशन संभाल ली। हाथ आगे बढ़ा दिए ताकि उस्ताद उसको डंडे से मार ले। उस्ताद कुर्सी से उठा और फौरन बच्चे को गले लगाकर इस कदर जोर से रोया कि मैं भी देखकर अपने आंसुओं पर काबू न रख सका। मैंने अपने आप को संभाला और आगे बढ़कर उस्ताद को चुप कराया। बच्चे से पूछा कि जो बैग में सूट है वो किसके लिए है। बच्चे ने जवाब दिया कि मेरी माँ अमीर लोगों के घरों में मजदूरी करने जाती है और उसके कपड़े फटे हुए होते हैं। उसके पास जिस्म को मुकम्मल ढांपने वाला कोई सूट नहीं है।
اس لیے میں نے اپنی ماں کے لیے یہ سوٹ خریدا ہے۔ میں نے کہا کہ یہ سوٹ اب گھر جا کر ماں کو دو گے؟ بچے نے جواب دیا، نہیں انکل جی، چھٹی کے بعد میں اسے درزی کو سلائی کے لیے دے دوں گا اور روزانہ تھوڑے تھوڑے پیسے جمع کر کے سلائی دوں گا۔ جب سلائی کے پیسے پورے ہو جائیں گے تب میں اسے اپنی ماں کو دوں گا۔ بچے کے اس جواب نے میرے اور اس کے استاد کے پیروں کے نیچے سے زمین ہی نکال دی تھی۔ استاد اور میں یہ سوچ کر روتے جا رہے تھے کہ ابھی اس معصوم کو اور منڈی جانا پڑے گا اور لوگوں سے دھکے کھانے پڑیں گے، اسے نہ جانے اور کتنے ہی دن ننھی دکان لگانی پڑے گی۔ لیکن کب تک؟ آخر کب تک غریبوں کے بچے ننھی دکانیں لگاتے رہیں گے؟ دوستوں، ہم یہ امید کرتے ہیں کہ آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ میرا نام ہے امن رضا قادری اور ہم پھر ملیں گے کسی نئی انٹرسٹنگ ویڈیو کے ساتھ۔ جب تک کہ اپنا اور اپنے پیاروں کا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔ ایک گھر کے موبائل پر رانگ نمبر سے کال آئی۔ گھر کی بہو نے کال ریسیو کی تو دوسری جانب سے انجانی آواز سن کر عورت نے کہا، سوری، رانگ نمبر ہے، اور فون بند کر دیا۔ لڑکے نے جب ہیلو کی آواز سن لی تھی تو وہ سمجھ گیا کہ یہ کسی لڑکی کا نمبر ہے۔ اب کال ملانے والا لڑکا مسلسل اسی نمبر پر کال کرتا رہتا، لیکن عورت نے فون نہیں اٹھایا۔ پھر وہ میسج کرتا رہا کہ جانو بات کرو نا، کال کیوں نہیں ریسیو کرتی؟ عورت کی ساس بڑی مکار اور لڑائی جھگڑے کرنے والی عورت تھی۔ اس واقعہ کے ایک دن بعد جب عورت کہیں مصروف تھی، موبائل پر رنگ ٹون بجی تو ساس نے کال ریسیو کیا۔ شک تو اس سے پہلے ہی تھا۔ آگے سے لڑکے کی آواز سن کر ساس خاموش ہو گئی۔ لڑکا بار بار کہتا رہا کہ جانے مجھ سے بات کیوں نہیں کرتی، میری بات تو سنو پلیز، تمہاری آواز نے مجھے پاگل کر دیا ہے۔ ساس نے خاموشی سے سن کر موبائل بند کر دیا۔ اب جب رات کو عورت کا شوہر گھر آیا تو ساس نے علادہ بلا کر اپنے بہو پر بدچلنی اور نامعلوم لڑکے سے یارانے کے الزامات لگا کر خوب پرانی رنجشیں نکالی۔ شوہر نے اس وقت جاہلیت کا کردار ادا کر کے بیوی کو بلایا، اس کی ایک نہ سنی اور اسے رسی سے باندھ کر بے انتہا مارا پیٹا۔ خیر جب وہ فارغ ہوا تو ساس نے موبائل ہاتھ میں تھما دیا اور کہا کہ یہ نمبر ہے تمہاری بیوی کے یار کا۔ شوہر نے موبائل کالز چیک کیے اور اس کے بعد میسج چیک کیے تو لڑکے کے تمام میسج موجود تھے، جس میں کہا گیا تھا کہ جانو کیسی ہو، جانو بات کرو نا، جانی تمہاری آواز نے مجھے پاگل کر دیا ہے۔ جاہل شوہر تمام میسج پڑھ کر اور بھی سیخ پا ہوا، ایک بار پھر سے درد سے کراہتی بے گناہ بیوی کو مار مار کر ادمروا کر دیا۔ اتنے میں ساس نے بہو کے بھائی کو فون کر کے بتایا کہ تمہاری بہن کو ہم نے اس کے یار کے ساتھ موبائل پر بات کرتے ہوئے اور میسج کرتے ہوئے پکڑ لیا ہے، جس نے ہماری عزت خاک میں ملا دی ہے۔ اسی وقت اس لڑکی کا بھائی اور ماں فوراً بیٹی کے گھر آئے۔ ادھر لڑکی کی ساس اور شوہر نے اس کے بھائی اور ماں کو تانے دے کر کہا کہ تمہاری بہن بد چلن ہے، فحاشہ ہے اور یہ اپنے یار کے ساتھ موبائل پر گپ شپ لگاتی اور ہماری عزت کو خاک میں ملاتی ہے۔ لڑکی کے بھائی نے بھی زمانے جاہلیت کو مات دی اور اپنے بہن کو بالوں سے پکڑ کر خوب مارا، بنا یہ دیکھے کہ ماتھے اور ہونٹوں پر خون جمع ہوا ہے۔ وہ پہلے ہی بہت سادہ مار کھا چکی ہے۔ لڑکی قسمیں کھا کھا کر اپنی صفائی پیش کرتی رہی، لیکن شیطان کی بچی ساس اور شوہر کے آگے بے بس رہی۔ لڑکی کی ماں نے بیٹی سے کہا کہ سچی ہو تو نہا دھو کر قرآن پاک پر ہاتھ رکھ کر اپنی صفائی پیش کر دو۔ لڑکی نے نہا دھو کر باوضو قرآن پاک پر بھی سب کے سامنے ہاتھ رکھ دیا، لیکن جاہل ساس نے اس کو بھی ٹکرا دیا اور کہا کہ جو لڑکی اپنے شوہر سے غداری کر سکتی ہے اس کے لیے قرآن پاک پر ہاتھ رکھنا بھی کوئی مشکل کام نہیں ہے۔ اور اس کے ساتھ لڑکی کے جاہل شوہر نے مزید مشتعل کرنے کے لیے وہ سارے میسج لڑکی کے بھائی کو دکھا دیے جو لڑکے نے لڑکی کو امپریس کرنے کے لیے کیے تھے۔ لڑکی کی ساس نے جلتے پر تیل چھڑکنے کا کام کیا اور کہا کہ تمہاری بہن بہت چالاک اور مکار ہے، نہ جانے کب سے یہ معاشقہ چلا رہی ہے، جس پر لڑکی کے بھائی کو شیطان نے خوب غیرت دلائی اور اس نے تیش میں آ کر بہن کی ایک نہ سنی پستول نکالا اور اپنی بہن کے سر میں 4 گولیاں پیوست کر دی، اور یوں ایک رانگ نمبر کی وجہ سے خاندان اجڑ گیا۔ 6 بچے یتیم ہو گئے جنہوں نے آنکھوں کے سامنے اپنی ممتا کو تڑپتے دیکھا تھا۔ پہلے باپ کے پھر ماموں کے پاؤں پکڑ کے گڑ گڑاتے رہے کہ پاپا جی، ماموں جی امی کو نہ مارو، لیکن باپ اور ماموں تو غیرت مند تھے، وہ بھلا کیوں رکنے والے تھے۔ جب لڑکی کی دوسری بھائی کو خبر ہوئی تو اس نے اپنے بھائی، ماں، بہنوئی، ساس اور نامعلوم نمبر پر FIR کٹوا دی،
जब पुलिस ने उस मोबाइल का डाटा चेक किया तो मालूम हुआ कि लड़की ने सिर्फ एक बार रॉन्ग नंबर को रिसीव किया था। फिर वो रॉन्ग नंबर मुसलसल मैसेज और कॉल के जरिए से उस लड़की को फंसाने के चक्कर में लगा रहा। मोबाइल फोन की डेटा रिपोर्ट मंजरेआम पर आने से लड़की के जिस भाई ने बहन को गोली मारी थी उसने उसी वक्त जेल में खुदकशी कर ली और रॉन्ग नंबर मिलाने वाले लड़के को पुलिस ने गिरफ्तार करके जेल में डाल दिया, जिसने 3 दिनों के अंदर एक पाक दामन औरत को उसके 6 बच्चों से पूरी जिंदगी के लिए जुदा कर दिया और 10 दिनों के बाद लड़की के भाई ने खुदकशी करके एक और औरत को बेवा और उसके 4 बच्चों को यतीम कर दिया। यूं 13 दिनों के अंदर 10 बच्चे यतीम और 2 खानदान तबाह बर्बाद हो गए। लड़की की माँ बच्चों को बिलखता देख देख कर और बेटे बेटी की गम में पागल हो गई। जरा सोचिए और बताइए कि कसूरवार इनमें से कौन था? बेगैरत, रॉन्ग नंबर मिलाने वाला, शैतान की बांधी सास, या फिर शक्की और जाहिल शौहर, नाम नेहात गैरतमंद भाई, या फिर हमारा समाज? फिर मिलेंगे किसी नई इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ। जब तक कि अपना और अपने प्यारों का बहुत सारा ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज।